पंजाब में मॉनसून का तगड़ा स्पेल। लाहौर में वक्फे वक्फे से बारिश। गुलबर्ग और हुसैन चौक तालाब बन गए। मजंग चौक पर पानी जमा। हाली रोड ज़ेरे-आब। अनारकली भी पानी पानी। शहरियों को मुश्किलात का सामना। गढ़ी शाहू में छत गिरने से मियाँ बीवी और बेटी जाँ बहक। 4 अफराद जख्मी हो गए। गुजरात, हाफिजाबाद, नारोवाल, जड़ावाला, सरगोदा और साहिवाल समेत मुख्तलिफ शहरों में बादल जमकर बरसे। नशेबी इलाके डूब गए। शाहराहें ज़ेरे-आब आ गईं। एक बारिश ने सुथरा पंजाब को डूबता पंजाब बना दिया। पीपल्स पार्टी के रहनुमा हसन मुर्तजा की पंजाब हुकूमत पर कड़ी तनकीद। कहा, लाहौर में तरक्याती मंसूबों की हकीकत बारिश ने बेनकाब कर दी। ब्यूटिफिकेशन के नाम पर लूट मार की गई। नकासी आब के इंतजामात नाकाम साबित हुए। भारत की आबी दहशतगर्दी। सलाल डैम के बाद बाखड़ा डैम में भी पानी छोड़ दिया। कसूर, ओकाड़ा, बहावल नगर, रहीम यार खान खतरे में। ज़राई रकबा मुतासर होने का इम्कान। दरियाए चनाब में खानकी, कादराबाद और चन्योट पुल पर दरमियाने दर्जे का सैलाब। मराला, त्रीमू, रावी, बलोकी और सिंधराई पर निचले दर्जे का सैलाब है। NCOC ने दरियाओं की ताज़ा तरीन सूरत हाल जारी कर दी। झंग में सैलाबी पानी दरिया के करीब आबादियों में दाखिल हो गया। चन्योट के मुतादिद देहात में तबाही। इलाका मकीनों का इनखला। ले रहे हमारे नाम पर और दे नहीं रहे, वो 2000 अरब रुपए बनते। ये है मेरा पूरा केस। अपने लोगों को हम तनहा नहीं छोड़ सकते। हमने असेंबलियों में बात कर ली, नहीं मान रहे। हमने आईनी तरमीम पेश कर दी, नहीं मान रहे। अब हम सड़कों का इस्तेमाल करेंगे। पाकिस्तान के आइन और कानून में रहते हुए हम लोगों को सड़कों पर लेकर आएंगे और आ रहे हैं। सिंध में वसाइल की गैर मुनसिफाना तकसीम। बैड गवर्नेंस, इंतजामी गफलत का इल्जाम। MKM खुलकर पीपल्स पार्टी के खिलाफ मैदान में आ गई। सड़कों पर निकलने का ऐलान। 18 साल में सिंध हुकूमत को 22,000 अरब रुपए मिल चुके। कराची को सिर्फ 680 अरब रुपए मिले। लाहौर कराची से 50 साल आगे चला गया है। IMF नहीं, सिर्फ कराची ही पाकिस्तान को मुआशी दलदल से निकाल सकता है। अब खामोश नहीं रहेंगे। दमादम मस्त कलंदर होगा। मुस्तफा कमाल की ललकार। कहा, ये वो MKM नहीं जो रात को तकरीर करके सो जाएगी। मुल्क में इंतजामी बुनियादों पर नए सूबों का कयाम नागुज़ीर हो चुका। मशरिक़ वुस्ता में जंग फैल गई। यमन की अल-हुदैदा बंदरगाह पर ताबड़तोड़ फ़ज़ाई हमले। अल-हुदैदा और बुहीरा अहमर में कमरान जजीरे को निशाना बनाया गया। सऊदी इत्तेहाद की अल-हुदैदा पोर्ट पर हमले की तरदीद। हौसियों के ठिकाने को निशाना बनाने का दावा। कहा, तिजारती जहाज के लिए खतरा बनने वाले अहदाफ तबाह किए। वाज़े किया, कौमी मुफादात का हर कीमत पर तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। बुहीरा अहमर में सऊदी बहरी जहाज पर भी हमला। हुकाम के मुताबिक जहाज को मामूली नुकसान पहुंचा। अमला महफूज है। ट्रंप की ईरान से मुज़ाकरात की तस्दीक। कहा, हम उनसे बात कर रहे हैं। तेहरान मुआहिदा करना चाहता है लेकिन अभी मुनासिब वक्त नहीं। मशरिक़ वुस्ता में सूरत हाल बदल चुकी। ईरान का असर रसूख कम हो गया। सऊदी अरब से अब्राहम अकॉर्ड का हिस्सा बनने तक डील नहीं होगी। दावा किया, चीन ईरान को किसी भी सूरत हथियार फराहम नहीं करेगा। रूस ने भी तेहरान को हथियार न बेचने की यकीन दहानी करा दी। दोनों मुमालिक ने ईरान की मदद की तो बहुत बुरा होगा। खित्ते की कशीदा सूरत हाल। ईरान का रूस और चीन से अहम राबता। अब्बास अरागची की चीनी और रूसी वज़ीर ख़ारजा से मुलाकातें। अमरीकी हमलों पर बातचीत। ईरानी वज़ारत ख़ारजा का अमरीका पर मुआहिदों की खिलाफ वर्जी का इल्ज़ाम। कहा, अमरीका को आबने हुर्मुज़ का गलत इस्तेमाल नहीं करने देंगे। चीन की अमरीकी सदर के दावे की तरदीद। वज़ारत ख़ारजा के मुताबिक तेहरान चीन का जामी स्ट्रेटेजिक पार्टनर है। चीन ईरान की खुद मुख्तारी की भरपूर हिमायत करता है। बहरीन और कुवैत ने ईरान पर हमले किए। अमरीकी अखबार का दावा। लिखा, कार्रवाई ईरानी हमलों के जवाब में की गई। UAE ने इंटेलिजेंस और दिफाई मावनत फराहम की। किर्गिस्तान में नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार की बेलारूस के वज़ीर ख़ारजा से मुलाकात। इलाकाई सूरत हाल और दीगर उमूर पर बातचीत। मुख्तलिफ शोबों में ताउन को मज़ीद मजबूत बनाने के अज़्म का यादा। खित्ते में अमन और सलामती के लिए पाकिस्तान की कोशिशों की तारीफ। इसहाक डार काज़िक हम मनसब और उज़्बेकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा से भी मिले। तवानाई, अवामी रवाबत और कसीरुल जहती फोरम्स पर ताउन के मज़ीद फ़रोग़ पर इत्तेफ़ाक़।
ہم اپنی خرچے پورے نہیں کر سک رہے ہیں اور حکومت ہماری روزانہ ایٹم بم گرا رہی ہے. روزانہ مارنے سے ایک دفعہ مارنا بہتر ہے کیونکہ بس غم ختم ہو جائے گا. صبح آتے ہیں تو ایک ریٹ ہوتا ہے, شام کو آتے ہیں تو دوسرا ریٹ ہوتا ہے, تو بالکل وہ ذہنی لوگوں کو مریض بنا دی ہے. کھانا کھلائیں بچوں کو, مزدوری کریں, کیا کرایہ دیں, بل دیں, کیا کریں سر. ظلم یک طرفہ طور پہ ہو رہا ہے, عوام کا ان کو کوئی خیر خواہی نہیں ہے. پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کا یومیہ تعین وبال جان, عوام کا جینا حرام. مسلسل 5ویں روز بھی وار عوام کی چیخ و پکار. پیٹرول مزید 3 روپے 66 پیسے اور ڈیزل 4 روپے 80 پیسے مہنگا. پیٹرول کی فی لیٹر قیمت 335 روپے 18 پیسے مقرر. ڈیزل 383 روپے 46 پیسے میں فروخت ہوگا. مونسون کا طاقتور سپیل, پنجاب کے بیشتر علاقوں میں بارش. لاہور میں بادلوں کی لمبی اننگز. گلبرگ, کلمہ چوک, ماڈل ٹاؤن سمیت دیگر علاقوں میں وقفے سے بارش. نشیبی علاقوں اور سڑکوں پر پانی جمع. اسلام آباد, راولپنڈی میں بھی بارش. گجرات, نارووال, سرگودا اور دیگر شہروں میں بادل جم کر برسے. سڑکیں اور گلیاں ڈوب گئیں. حافظ آباد میں پانی گھروں میں داخل. اہم شاہراہیں تالاب کا منظر پیش کرنے لگیں. قصور میں چھت گرنے سے 2 افراد جاں بحق, 3 شدید زخمی. کراچی میں بادل برس پڑے. گلشن اقبال, گلشن معمار سمیت مختلف علاقوں میں آندھی کے ساتھ بارش. ڈیفنس, کلفٹن, کورنگی, ملیر, شاہ فیصل, گلستان جوہر اور فیڈرل بی ایریا میں بھی رم جھم. 300 سے زائد فیڈر سٹرپ کرنے سے بجلی معطل. اندرون سندھ بھی گرج برس. کنری میں آسمان کی بجلی گرنے سے بچہ جاں بحق. آج سے 27 جولائی تک سندھ میں موسلادھار بارشوں کی پیش گوئی. اربن فلڈنگ اور ندی نالوں میں طغیانی کا خدشہ. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی تمام محکموں کو الرٹ رہنے کی ہدایت. دریائے چناب میں پانی کی سطح مسلسل بلند. پنجاب کے مختلف اضلاع میں خطرے کی گھنٹی. ہیڈ, قادر آباد اور خانکی پر بہاؤ میں اضافہ. جھنگ میں سیلابی پانی دریا کی قریبی آبادیوں میں داخل. ریلے سے چنیوٹ کے متعدد دیہات میں تباہی. سیالکوٹ, گجرانوالہ, حافظ آباد میں دریا کنارے آبادیوں کو خطرہ. دریا راوی میں ہیڈ بلوکی پر سیلابی صورتحال. کروڑ لالیسن میں دریا سندھ کا زمینی کٹاؤ شدت اختیار کر گیا. ہزاروں ایکڑ فصلیں زیر آب. بھارتی پراکسی فتنہ الخوارج کا ایک اور بزدلانہ وار. ٹانک میں پولیس چیک پوسٹ پر حملہ. بارود سے بھری گاڑی ٹکرا دی. پاک فوج کے 12 جوانوں اور 2 پولیس اہلکاروں سمیت 15 بہادر سپوت وطن پر قربان. شہداء میں محکمہ جنگلات کا ملازم بھی شامل. سیکیورٹی فورسز کی بھرپور جوابی کارروائی. بھاگنے والے 12 خوارج ہلاک. سعودی وزارت خارجہ کی دہشت گردی کی مذمت. پاکستان کی مکمل حمایت کا اعادہ. بلوچستان میں سیکیورٹی فورسز کو آپریشن العزم مصون کے علاقے کھڑکوچا میں کامیاب کارروائی. فتنہ ہندوستان کے ہلاک دہشت گردوں کی تعداد 13 ہو گئی. اسلحہ, بارود اور IED تیار کرنے کا مواد برآمد. آپریشن کے دوران دہشت گردوں کے متعدد ٹھکانے تباہ. پاکستان میں ہونے والی دہشت گردی کے پیچھے بھارت کا ہاتھ. ازلی دشمن دہشت گردوں کو مالی وسائل فراہم کر رہا ہے. افغان طالبان رجیم بھی امن دشمنوں کو روکنے میں ناکام. ارض پاک پر حملوں کے لیے افغان سرزمین استعمال ہو رہی ہے. سب کو مل کر شرپسندوں کا مقابلہ کرنا ہے. وزیر اعظم شہباز شریف کا بلوچستان نیشنل ورکشاپ کے شرکاء سے خطاب. کہا ملک میں سازش کے تحت دہشت گردی واپس لائی گئی. دشمن کو پاکستان کی کامیابیاں ہضم نہیں ہو رہی. فیڈرل بورڈ آف ریونیو ہم سب جانتے ہیں کہ ملی بھگت سے میسیو کرپشن ہے وہاں پہ. وسائل جو خزانے میں آنے چاہیے نہیں آتے اور تھرو کلوژن وہ اربوں نہیں کھربوں کے وسائل جو ہیں سالانہ وہ جیبوں میں جاتے ہیں. FBR کی ملی بھگت سے بڑی کرپشن ہوتی ہے. وزیر اعظم شہباز شریف کا فیڈرل بورڈ آف ریونیو کی کارکردگی پر عدم اطمینان. کہا خزانے میں جو وسائل آنے چاہیے وہ نہیں آتے, جیبوں میں چلے جاتے ہیں. ہمیں قرضے ادا کرنے کے لیے مزید قرضے لینے پڑتے ہیں. FBR میں کرپشن کے خاتمے کے لیے شفاف گورننس ماڈل لانا ہوگا.